उम्मत मुसलमा के मुबैना लीडर साकिब निसारी अदलिया के सादिक और अमीन तो हमारे अखीरुल मोमिनीन की अहलिया जो हैं एक अरबपति यहूदी के साथ शादी करने जा रही हैं। इसने बहुत सारे सवालात पैदा कर दिए हैं। वो सवालात पाकिस्तान के हवाले से, जो कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम के नाम पर, कलमा तैयबा के नाम पर बना है, और इसके खिलाफ जो इसराइल की, हिंदुस्तान की साजिशें जारी रहती हैं, उस हवाले से बड़े अहम हैं। वो सवाल हैं क्या, आइए आपके सामने रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नजम अली खान अपने वीलॉग के साथ, और मुझे हमेशा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और साबिक वज़ीर आज़म, जो कि उनके फॉलोअर्स उनको जनाब पूरा उम्मत मुसलमा का एक मुबैना लीडर करार देते हैं और कहते हैं कि जनाब हर जगह पे, हर उम्मीदें ही सारी की सारी उम्मत मुसलमा की उनसे वाबस्ता हैं। उनकी अहलिया के हवाले से और जो एक ख़बर आई है कि वो एक शादी करने जा रही हैं एक अरबपति यहूदी के साथ, वो बड़े सवालात पैदा हो गए हैं उससे। और सबसे पहला सवाल तो ये है कि एक ख़ातून जो कि एक यहूदी शख्स के साथ शादी कर रही हैं, उनका अपना मज़हब क्या है। पहला सवाल जो है वो ये है, और इसके साथ ही दूसरा सवाल ये है कि क्या ये बात दुरुस्त है कि उन्होंने जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह से शादी की थी तो उस वक़्त उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। ये दूसरा सवाल है, इसका जवाब भी पता चलना चाहिए, क्योंकि दावा ये किया जाता है कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था और उनका नाम जो है उनके साथ मिलाकर ख़ान उसके साथ ऐड किया गया था और वो मुसलमान हो गई थी। तो क्या ये दुरुस्त है? क्या ये वाकई दुरुस्त है? और अगर ये दुरुस्त है, मैं मान लेता हूँ, ज़ाहिर है ये बड़े दावे किए गए, और किस तरह कहा जा सकता है कि ये एक मुसलमान शख्स जो है वो इस तरह एक शादी कर ले और इस किस्म की कन्फ्यूजन, इस किस्म का इबाहम बरकरार रहे कि मज़हब का पता ना हो। वैसे तो अहले किताब से शादी की जा सकती है, मज़हब तब्दील जो है करना औरत के लिए, गैर मुस्लिम औरत के लिए शरन जो है कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन यहाँ पर सवाल जो है उस दावे का है जो कि यहाँ पर साबिक वज़ीर आज़म और उम्मत मुसलमा के मुबैना लीडर करते रहे। मेरा तीसरा सवाल ये है कि अगर उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था तो फिर एक मुसलमान औरत तो किसी गैर मुस्लिम के साथ शरन शादी नहीं कर सकती। इस पर बाकायदा फतावाजात मौजूद हैं, उलमाए कराम इस पर मुत्तफ़िक हैं कि एक ऐसी औरत, क्योंकि उससे बच्चों की जो पैदाइश होगी, उनकी जो तरबियत होगी, उनका जो मज़हब होगा, उस पर सवाल पैदा हो जाएंगे और वो बाप की तरफ जो है चला जाएगा। तो ये उलमाए कराम इस पर मुत्तफ़िक हैं। तो सवाल ये है कि अगर उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था तो फिर उन्होंने इस्लाम जो है छोड़ा कब? तो कब उन्होंने इसको तर्क किया, कब वो मुर्तद हुई, और मुर्तद की इस्लाम में शरई तौर पर सज़ा क्या है? इस पर आप ख़ुद गूगल कर लीजिएगा, मुझे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। चलें ये मान लेते हैं कि वो मुर्तद नहीं हुई, और अगर वो मुर्तद नहीं हुई और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने कारकुन हैं वो कहते हैं, दावा करते हैं और उस पर फ़ख्र का इजहार करते हैं कि रिहाम खान तो अच्छी बीवी साबित नहीं हुई, लेकिन आप उनसे पहले वाली इन अहलिया को देखें तो उन्होंने आखिर तक वफ़ादारी निभाई। अगर उन्होंने वफ़ादारी निभाई, ये बात दुरुस्त है, वो निभाई, अभी तक तो हमारे सामने यही था, वो उनके हक़ में पोस्ट करती रहीं, तो फिर सवाल एक और भी है कि तो फिर ये सवाल ज़्यादा अहम हो जाता है कि एक ऐसी खातून जो कि एक मुसलमान के साथ वाबस्ता रही, उनकी अहलिया रहीं, वो एक यहूदी के साथ कैसे शादी कर रही हैं। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, सवालात बहुत सारे हैं, मौजूद हैं मेरे पास। और अगला सवाल ये है कि, और बड़ा मंतकी सा सवाल है, आप इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि क्या यहूदी मज़हब में कोई यहूदी औरत किसी गैर यहूदी के साथ शादी कर सकती है, उसकी अहलिया बन सकती है? और इसका जवाब भी नफ़ी में मौजूद है, ऐसा नहीं हो सकता। तो फिर क्या वजह है कि गोल्ड स्मिथ जैसी फैमिली, बड़ी बाअसर फैमिली ने अपनी बेटी एक ऐसे शख्स के हवाले कर दी, उसको उससे ब्याह दिया जो कि नाम लेता था रियासत मदीना बनाने का, जो बात करते हुए इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहता था, उससे ब्याह दिया। ये क्या चक्कर क्या है? ये साइंस क्या थी? ये हुआ कैसे? और इसका उसको ख़ास तौर पे उस ख़ानदान को फ़ायदा क्या था? क्या ये सिर्फ़ एक लव मैरिज थी जो कि उनके घर वाले जो थे वो इस पर मजबूर हो गए थे, या जैसे कहा जाता है, डॉक्टर इसरार अहमद ने कहा, जैसा कि एदी साहब ने भी कहा था, जैसा कि हकीम सईद ने कहा था
یہ کوئی اور چکر تھا, کوئی اور کہانی تھی. اب یہاں پر ایک سوال اور بھی ہے کہ اور بہت سارے بدگمانی کرنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ خود اخیر المومنین تو یہودی نہیں ہو گئے تھے. بہرحال مجھے نہیں لگتا کہ یہ سب کچھ ہوا ہوگا, لیکن سوال تو اپنی جگہ پر موجود ہے اور پوچھا جا رہا ہے. ایک اور بڑا عجیب و غریب قسم کا یہاں پہ مسئلہ پیدا ہو گیا, اور وہ یہ ہے کہ خبر آئی کہ 1 برس کے تعلقات کے بعد, اور جس قسم کے تعلقات کو یہاں پر ویسٹرن میڈیا میں رپورٹ کیا جاتا ہے, کہا جاتا ہے, وہ تو بڑے عجیب و غریب ہیں. تو کیا ان خبروں کو بھی چیلنج کیا جائے گا کہ ایک بندہ جو کہ امت مسلمہ کی رہنمائی کا دعوے دار ہے, اس کی سابق اہلیہ جس کے ساتھ اس کا تعلق بھی ہے, اس قسم کی گندی خبریں دی جائیں, غلط خبریں دی جائیں, ان کو چیلنج کیا جانا چاہیے, ان کی تردید ہونی چاہیے. اب یہاں پر اگلا سوال اس سے بھی زیادہ اہم ہو جاتا ہے, وہ یہ ہے کہ جناب اخیر المومنین جو ہیں اور ثاقب نثاری عدلیہ کے صادق اور امین جو ہیں, ان کے اپنے بچوں کا مذہب کیا ہے؟ کیا وہ باپ کے مذہب کے اوپر ہیں یا وہ اپنی ماں کے مذہب کے اوپر ہیں؟ اور پھر اس سے اگلا سوال یہ بھی آ جاتا ہے کہ اگر وہ وہاں پر موجود ہیں, یعنی کہ ایک ایسے گھرانے میں جو کہ صہیونیت کا, یہودیت کا محافظ سمجھا جاتا ہے, تو اس صورتحال میں پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا نا کہ وہ اس کی وفادار ہیں اور ان کے ساتھ ہیں, ان کے رابطے ہیں, اور وہ بچے جو ہیں وہ باپ کے دین پر ہیں, اس کے نظریات پر ہیں. تو اب جب ایک یہودی باپ بھی آ جائے گا تو کیا یہ صاحب جو ہیں اپنے بچوں کو واپس بلائیں گے کہ وہ اپنے بچوں کو بشرا صاحبہ, بشرا بی بی جیسی دیندار خاتون ان کے مطابق جو ہے ان کے حوالے کر سکے, علیمہ خان جیسی مسلمان پھوپھی جو ہے ان کے پاس تربیت کے لیے رکھ سکیں, یا وہ یہودی خاندان کے پاس ہی رہیں گے؟ سوال یہاں پر بھی آ رہا ہے. یہاں پر ایک اور کانسپریسی تھیوری بھی ابھرتی ہے, وہ یہ ہے کہ جب تک یہ امید باقی رہی کہ عمران خان جو ہیں وہ جیوز کے لیے کام کر سکتے ہیں, ان کے مقاصد کے لیے کام کر سکتے ہیں, پاکستان کو تباہ کر سکتے ہیں, پاکستان میں اقتدار میں آ سکتے ہیں, تب تک تو یہ جو رابطہ اور سلسلہ اور تعلق جو تھا وہ برقرار رہا. یعنی کہ طلاق کے باوجود بھی موصوفہ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اخیر المومنین کے ساتھ رابطے میں تھی, ان کی سپورٹ کرتی تھیں. لیکن جیسے ایک حافظ قرآن سپہ سالار آیا اور اس نے یہ سارے کا سارا جو پلان تھا یہ منصوبہ ناکام کر دیا, اور جب 3 برس ہونے والے ہیں اخیر المومنین کو جیل میں گھڑی چوری کے الزام میں, ملک ریاض سے زمینیں لینے کے الزام میں, تو اب تو امیدیں ختم ہو گئیں. تو اس کے بعد فیصلہ ہوا کہ اب یہ ختم کر دیا جائے, اب کوئی امید باقی نہیں ہے. تو کیا یہ واقعی سمجھا جائے کہ جو ایک منصوبہ تھا, ایک بڑا منصوبہ تھا, بڑی پلاننگ تھی, وہ ختم ہو کے رہ گئی ہے؟ اب الحمدللہ جو جیوز ہیں ان کو کوئی امید باقی نہیں رہی کہ وہ ان کے ذریعے کوئی کام لے سکتے ہیں, لہٰذا وہ جو ٹول تھا اندر, جو ذریعہ تھا, اس کو ختم کیا جا رہا ہے. یہاں آخر میں ایک اور بڑے اہم سوال کا جواب خود دیتا جاؤں. پہلے میں سوال اٹھاؤں گا, اور وہ سوال یہ کیا جاتا ہے کہ آپ کو لوگوں کی ذاتیات میں دخل دینے کا کیا حق ہے؟ یہ ان کا مسئلہ ہے کہ وہ کس سے شادی کرتے ہیں, کس مذہب سے شادی کرتے ہیں, کس عقیدے میں شادی کرتے ہیں. میں تسلیم کرتا ہوں اس اعتراض کو, اور یہ ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ وہ جہاں چاہے شادی کرے. وہ مذہب کو جتنا فالو کرنا چاہتا ہے کرے, جتنا نہیں کرنا چاہتا یہ اس کا مسئلہ ہے. لیکن جب آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بات کریں گے, یہاں پر مجھ سے ووٹ مانگیں گے, جب مجھ سے آپ سپورٹ مانگیں گے, جب آپ یہ کہیں گے کہ ہمیں یہاں پر اقتدار دے دیا جائے, تو پھر تو میں سوال کروں گا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے مطابق اور یہاں پر جو روایات ہیں ان کے مطابق اور ہمارے جذبات کے مطابق یہ ساری چیزوں کے جواب آپ دیں. آپ پھر اس کے بعد یہ دیکھیے, یہ تو امریکہ جیسی سوسائٹی میں جو بہت زیادہ لبرل ہے وہاں پر بھی چلتا ہے, وہاں پر بھی سوال ہوتے ہیں. اگر کلنٹن کا معاشقہ ہوتا ہے مونیکا کے ساتھ تو وہاں پر بھی اس پر انکوائری ہوتی ہے, اس کو پرسنل معاملہ قرار نہیں دیا جاتا کیونکہ وہ امریکہ کا صدر ہے. اسی طرح اگر کوئی یہاں پر ہم سے انقلاب کے نام پر, ہم سے ایک نئے پاکستان کے نام پر, ہم سے ریاست مدینہ کے نام پر ہمارے سامنے صادق اور امین بن کے ہم سے ہمارے ملک کا اقتدار مانگے گا تو ہم سوال کریں گے, اور اس کو ان سوالوں کے جواب اسی طرح دینے پڑیں گے جس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک سوال ہوا کہ یہ تم نے یہ چادر کہاں سے لی, آپ نے یہ چادر کہاں سے لی, تو انہیں جواب دینا پڑا. تو پھر حالانکہ یہ ان کی اوڑی ہوئی چادر تھی, ان کا ذاتی مسئلہ تھا, لیکن انہوں نے جواب دیا. تو پھر یہاں پر بھی سوال ہوں گے کہ آپ نے یہ کیا کیا, آپ نے بنی گالا کیسے منایا, آپ نے جو لاہور کا زمان پارک والا بم پروف گھر تھا اس کو بنانے کے لیے
करोड़ों रुपए कहाँ से आए जब आपका 2 लाख में गुजारा नहीं होता था? आपने मलिक रियाज से ज़मीनें क्यों ली? आपकी अहलिया ने हीरे की अंगूठियाँ क्यों लीं? आपने तोशा खाना की घड़ी इस तरह बाहर जाकर क्यों बेची? ले जा कर उसमें बहुत सारे झूठ बोलेंगे, फिर हम सवाल करेंगे। लेकिन अगर आप इक़्तिदार नहीं मांगते, आपका ये ज़ाती मसला है, तो आप जिससे मर्ज़ी शादी करें, जिससे ना करें, ये आपका ज़ाती मसला है, हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। आप अपने रब को ख़ुद जवाब दें हैं। लेकिन जब जमहूरियत की बात करेंगे, जब पाकिस्तान की बात करेंगे, जब इस्लाम की बात करेंगे, यहाँ पर इक़्तिदार की बात करेंगे, फिर तो आपको जवाब देना पड़ेगा। और ये सवाल वैलिड हैं, ये उठ गए हैं, सामने आ रहे हैं। आपने किया क्या है? आप कहीं ज्यूज़ की एक आलमी साजिश का वाकई मोहरा तो नहीं थे? जवाब दीजिए।